हे एवरीवन, वेलकम टू गरम मसाला पॉडकास्ट। तो बात करेंगे हम सना यूसुफ के बारे में। सना यूसुफ एक पाकिस्तानी टिकटॉकर थी, अनफॉर्चुनेटली, जो कि इस दुनिया में अब नहीं है। उसको बहुत ही बेरहमी से कत्ल कर दिया गया है। मैं इसे नहीं जानती थी क्योंकि मैं टिकटॉक यूज़ नहीं करती हूँ, और इंडिया में भी ये टिकटॉक जो है वो बैन है। हालांकि मैं इंडिया में नहीं हूँ, लेकिन मैं फिर भी टिकटॉक यूज़ नहीं करती हूँ, इसलिए मुझे नहीं मालूम था इसके बारे में। मुझे पता चला कल परसों, जब ये न्यूज़ जो है वो काफ़ी वायरल हो रही थी, और हर जगह सोशल मीडिया पे, इंस्टाग्राम पे, यहाँ वहाँ हर जगह इसी के बारे में डिस्कशन चल रहा है। तो मैंने सोचा कि इस बारे में बात करनी चाहिए कि ये कितनी, मतलब इंसान क्या बोले, इतनी शर्मनाक हरकत की है इस लड़के ने। मतलब इंसानियत से भी, मतलब मैं क्या बोलूँ, एकदम नीचे गिरी हुई हरकत है ये। इतना बड़ा गुनाह कि किसी बच्चे की 17 साल क्या उम्र होती, 17 साल की एक बच्ची की आपने जान ले ली जस्ट बिकॉज़ कि उसने आपका प्रपोज़ल जो है वो रिजेक्ट कर दिया। जो भी रीज़न रहा हो, आपको कोई हक़ नहीं बनता कि आप किसी भी इंसान की जान ले लें। अच्छा, यहाँ पे अब क्या हो रहा है ना कि 10 लोग 10 तरीके की बातें कर रहे हैं। कोई कह रहा है कि ये ऑनर किलिंग है क्योंकि ये टिकटॉकर थी, वीडियोस बनाती थी, तो इसकी फैमिली को ये सब पसंद नहीं था और फैमिली मना करती थी, बोलती थी कि आप ये वीडियो बनाना बंद कर दो, तो वो शायद नहीं मानती थी। तो ये सब का चक्कर है ऑनर किलिंग का। कुछ लोग कह रहे हैं कि ये लड़का जो है इसका कज़न है और इससे शादी करना चाहता था, और उसने प्रपोज़ किया और लड़की ने मना कर दिया, तो उसने तैश में आके इसे मार दिया। पता नहीं यार, मतलब देखो, होता क्या है ना कि अब वो लड़की तो बेचारी उस दुनिया में है नहीं कि हम उसके साइड की स्टोरी सुन सकें, कि वो बता सके कि भाई एग्जैक्टली क्या हुआ। तो अब 10 तरीके की चीज़ें हैं, 10 तरीके की बातें होंगी। बात यहाँ पे ये है कि चाहे जो भी हुआ हो, चाहे जो भी सिचुएशन हुई हो, इस लड़के को किसने हक़ दिया उस लड़की को कत्ल करने का? आप कुछ भी हो जाए दुनिया में, आप किसी की जान नहीं ले सकते। ये एक बहुत बड़ा गुनाह है, ये एक बहुत बड़ी बात है। तो आई रियली होप कि इस लड़के ने जो किया है उसकी सज़ा इसे बिल्कुल बिल्कुल मिलनी चाहिए। क्योंकि कुछ भी हो जाए, अगर मानो कि चलो थोड़ी देर के लिए मान लिया कि इस लड़की ने आपको जो है वो लिफ्ट कराया या झूठे वादे किए, मुझे नहीं मालूम, ऊपर वाला ज़्यादा बेहतर जानता है। मैं एक एग्ज़ाम्पल दे रही हूँ। अगर ऐसा सिचुएशन हुआ भी, तो भी आपको कोई हक़ नहीं है कि आप किसी की ज़िंदगी ले लें। आपको किसने हक़ दिया कि आप जाओ और रिवॉल्वर उठाओ और जा कर के किसी को मार दो? ये अल्लाह के अलावा किसी के पास हक़ नहीं है किसी की जान लेने की। हम अल्लाह के बंदे हैं, अल्लाह ने हमें इस दुनिया में भेजा, और सिर्फ़ अल्लाह के पास हक़ है हमें वापस बुलाने का। आपके पास कोई हक़ नहीं है कि आप किसी इंसान की जान ले लें। ये एक बहुत ही नहायती ज़लील हरकत है। अच्छा, ये कितने अफ़सोस की बात है ना कि आज भी, मतलब इतने सालों की मेहनत के बाद, लोगों ने, कितनी औरतों ने मेहनत किया अपने आप की एक पोजीशन बनाने की, लोगों की सोच चेंज करने की। आजकल औरतें क्या नहीं कर रही हैं, वो हर एक काम कर रही हैं जो मर्द कर रहे हैं। उसके बाद भी लोगों की सोच, स्पेशली हमारे जो जो देसी जो मर्द हैं, हमारे जो इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश के जो मर्द हैं, उनकी सोच पता नहीं क्यों इतनी छोटी है जब औरतों का मामला आता है। एक औरत बेचारी आज भी हर जगह जो है वो मार खा रही है। कभी ससुराल में डोमेस्टिक वायलेंस, कभी सास ससुर हस्बैंड, कभी कुछ तो कभी कुछ, कभी बूढ़ी हो जाती है तो कभी बेटा जुल्म कर रहा है, जवानी में हस्बैंड जुल्म कर रहा है, सास जुल्म कर रही है, ननद जुल्म कर रही है। उसके बाद अगर जॉब पे जाती है तो वहाँ जो एम्प्लॉयर है वो तंग कर रहा है। मतलब जैसे इंडिया में भी वो जो एक केस हुआ था निर्भया वाला, वो पूरी दुनिया जानती है, और उस निर्भया के वाले केस ने तो, मतलब क्या मैं बोलूँ, हम सबको, पूरी दुनिया को हिला दिया था कि वो, मतलब
کیا ہی انسانیت سے بھی گری ہوئی چیز ہوئی تھی. تو آج بھی کتنی شرمناک بات ہے کہ آج بھی عورتوں کو ایک آبجیکٹ کی طرح یوز کیا جاتا ہے. اس کو سمجھا جاتا ہے کہ وہ صرف ایک ایسی دنیا میں ایک ایسی چیز ہے جو صرف مردوں کی غلامی کرنے کے لیے پیدا ہوئی ہے، بچے پیدا کرنے کے لیے، کھانا بنانے کے لیے پیدا ہوئی ہے. اس کی آج بھی کوئی عزت نہیں ہے. بہت سے مرد، میں سب کے بارے میں بات نہیں کر رہی ہوں، بہت سے مرد پڑھے لکھے اور بہت سمجھدار بھی ہوتے ہیں اور بہت عزت کرتے ہیں عورتوں کو، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارے کلچر میں پتہ نہیں کیوں ایسا ہے کہ مرد کو عورت ایک ہمیشہ ایک یوز کرنے والی، یوز اینڈ تھرو، ایک ٹیشو پیپر ٹائپ کی چیز لگتی ہے کہ بس یوز کرو اور پھینک دو، کوئی عزت نہیں ہے. مجھے لگتا ہے کہ اگر یہ جو ہمارا جو معاشرہ ہے، ہم جس کلچر سے بلانگ کرتے ہیں، اچھا اس کا ریلیجن سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، ٹھیک ہے. کوئی ریلیجن یہ کبھی نہیں بولے گا کہ تم عورت کی بے عزتی کرو یا عورت کو تم ایک جو ہے وہ ایک آبجیکٹ کی طرح یوز کرو اور اس کو انسان مت سمجھو، جانور سے بھی بدتر سمجھو. لیکن بات یہاں پہ یہ آتی ہے کہ آپ کی کیا اپ برنگنگ ہے، آپ کی کیا سوچ ہے. مجھے لگتا ہے کہ یہ سب چیزیں شروع ہوتی ہے گھر سے. اگر عورتیں اچھی اپ برنگنگ کریں اپنے بچوں کی، اسپیشلی لڑکوں کی، بچپن سے سکھائیں کہ تمہیں جو ہے وہ عزت کرنی ہے عورتوں کی، اور کبھی ان کو یہ نہ سکھائیں کہ بھائی تم ایک لڑکے ہو تو تم بہت ایک شیر چیز ہو، تمہیں سب الاؤڈ ہے، اور لڑکیوں کو جو ہے وہ ہمیشہ دبا کے رکھو. ایسے لوگ، ٹرسٹ می، ایسی سوچ کے لوگ آج بھی ہمارے معاشرے میں زندہ ہیں. آج بھی آپ کو مل جائیں گے ایسی سوچ والے. اور یہ اتنی افسوس کی بات ہے کہ میں کیا بولوں. مطلب آج بھی عورتیں اتنا کچھ اچیو کرنے کے بعد آج کل عورتیں کہاں پہنچ گئی ہیں. مطلب جس کو کہتے ہیں نا کہ دنیا کا سب کام، گھر بھی دیکھ رہی ہے، بچے بھی پال رہی ہے، جاب بھی کر رہی ہے، کارپوریٹ میں بھی کام کر رہی ہے، ڈاکٹر بھی ہے، پائلٹ بھی ہے. مطلب وہ ہر ایک کام کر رہی ہے عورت جو مرد کر رہا ہے. لیکن اس کے بعد بھی آج بھی دیکھو عورتوں کو کیسی نظروں سے دیکھتے ہیں. اس کو جو ہے وہ سمجھتے ہیں کہ یہ تو انسان ہی نہیں ہے، یہ تو تھرڈ کلاس کوئی چیز جو ہے وہ اوپر والے نے پیدا کر دی ہے. یہ بہت افسوس کی بات ہے کہ آج بھی عورتوں کو وہ عزت نہیں مل رہی ہے جو وہ ڈیزرو کرتی ہیں. اچھا میں یہ نہیں بول رہی ہوں کہ سارے مرد ایسے ہیں، کیونکہ کچھ لوگوں کو لگے گا کہ ارے دیکھو یہ سارے مردوں کو ایسا بول رہی ہے. نہیں، میں سارے مردوں کو ایسا بالکل نہیں بول رہی، کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ دنیا میں اچھائی ہے، دنیا میں اچھے لوگ ہیں، اور دنیا میں اچھے مرد بھی ہیں، اور وہ ہمیشہ ان سب چیزوں کو کنڈیم کرتے ہیں اور ہمیشہ انصاف کرتے ہیں، جو کہ بہت اچھی بات ہے. لیکن میں ان مردوں کے بارے میں بات کر رہی ہوں جو عورت کو بس ایک سیکس سمبل سمجھتے ہیں. ان کو لگتا ہے کہ یہ تو بس ایک ہی چیز کے لیے پیدا ہوئی ہے اور اس کو کسی بھی چیز کا کوئی حق نہیں ہے. یہ اس کو بس دباؤ، بس کتے بلی سے بھی زیادہ گئی گزری حالت. تو ایسے مردوں کو نا بہت اچھے، میں کیا بولوں، مطلب اب ہم لوگ شاید یہی کر سکتے ہیں کہ جن کے گھر میں بیٹے پیدا ہوتے ہیں وہ ماں باپ اپنے بیٹوں کو عورتوں کی عزت کرنا سکھائیں. بس یہی اس کا سولیوشن ہے. کیونکہ اس کا اب تو جو جن کی سوچ ہے اسی طریقے سے بدلے گی، اور یہ سوچ بدلنی بہت ضروری ہے. ہمارے معاشرے میں یہ ایک دیمک کی طرح، یہ ایک جو سوچ ہے نا، یہ ایک دیمک ہے جو ہمیں کھا رہی ہے اندر سے، اور یہ بہت افسوس کی بات ہے. تو آئی ریئلی ہوپ کہ دنیا میں یہ جو ظلم ہے عورتوں کے خلاف، یہ کڈنیپنگ، ریپنگ اور ابیوز، یہ سب جو ہے وہ ختم ہو بھائی. آئی ریئلی ہوپ کہ یہ ختم ہو، اور ہم دعا کریں کہ دنیا میں انسانیت برقرار رہے اور لوگوں کو عقل آئے. اللہ ایسے لوگوں کو عقل دے اور ہدایت دے. تو بس چلیے آج کے لیے صرف اتنا ہی. ملتے ہیں نیکسٹ پوڈ کاسٹ میں. ٹھیک ہے، اوکے، اللہ حافظ.